इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि सबसे पहले दिल्ली की सरजमीन पर हजरत अल्लामा फजल खैराबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जुमा की नमाज के बाद आप जिहाद का फतवा दिया और फिर उसके बाद आगरा, दिल्ली, अलवर इस तरीके से जो इलाके थे उनमें एक शोरिश बपा हुई, एक हंगामा बपा हुआ और जो बड़े बड़े शहर थे, बदायूं, बरेली, इस तरीके के जो मुसलमानों के बड़े बड़े शहर थे, वहां से फौजों के अंदर एक हंगामा पैदा हुआ और इस तरह से आजादी की एक तहरीक छिड़ी। आजादी की तहरीक को आप दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं, एक है जंगे आजादी और एक है मीरी तहरीक आजादी। ये खास तौर पे समझने की बात है। जंगे आजादी जो लड़ी गई है वो 1857 में लड़ी गई है। उसके बाद की जितनी तहरीकें हैं वो जंग नहीं है, वो तहरीक है। और 1857 से पहले भी जैसे टीपू सुल्तान का लड़ना, हैदर अली का लड़ना, अगरचे अंग्रेजों का मुकम्मल तसल्लुत नहीं हुआ था, कब्जा नहीं हुआ था, लेकिन बाज रियासतों पर तो वो काबिज हो चुके थे, उनके तसल्लुत हो चुके थे, वो वहां पर आ चुके थे। इसलिए वो जितनी जंगें थी उसका इख्तिताम अगर आप कह सकते हैं तो 1857 की उस जंग को कह सकते हैं जिसकी क़यादत उलमा कर रहे थे। और एक हैरत अंगेज बात यह है कि 1857 में जो उलमा ने पूरी ताकत लगा दी, पूरी ताकत झोंक दी अंग्रेजों के खिलाफ, तो उसमें कुछ मुखबिर जिन्होंने उलमा के खिलाफ जो है खबरें दी, कायदीन के खिलाफ खबरें दी थी, और नतीजा ये हुआ। और साथ ही साथ जब उलमा लड़ने के लिए मैदान में आए फौजों को लेकर के, तो उस वक्त कुछ लोगों ने गद्दारियां भी की। नतीजा यह हुआ कि जो प्लान था वो नाकाम हो गया। जाहिर सी बात है जब राज इधर से उधर जाएंगे तो प्लान तो नाकाम होंगे। उसके बाद फिर यह हुआ कि अंग्रेजों ने चुन चुन कर उन उलमा को, जिन उलमा ने तहरीक आजादी में या अंग्रेजों के कदमों को तोड़ने में हिस्सा लिया था, उन लोगों को चुन चुन कर शहीद किया, जेल भेजा, फांसियां दी। यहां तक के मौरखीन लिखते हैं कि दिल्ली से लेकर लाहौर तक जितने दरख्त रस्ते में थे, अक्सर दरख्तों पर उलमा के कटे हुए सर लटके हुए थे और उलमा को हजारों की तादाद में शहीद किया गया। और जो आम मुसलमान थे उनकी तादाद 5 लाख है। हिंदुस्तान में 5 लाख मुसलमानों को जंग आजादी की तहरीक या इनकलाब उसको कहते हैं, अंग्रेज गदर कहते हैं, इनकलाब की पादाश में, उसके जुर्म में 5 लाख मुसलमान शहीद हुए। लेकिन किस शान से शहीद हुए उस पर भी तवज्जो चाहता हूं। अंग्रेज उन इनकलाबियों को जिनको पकड़ा गया था, उनको पकड़ने के बाद, चूंकि वो सब मुसलमान थे, उनको पकड़ने के बाद 10 बाई 10 का एक कमरा बना हुआ है, उसमें सूअर ज़िबा किया जाता है। सूअर ज़िबा करने के बाद सूअर के खून से, उसकी पेशाब और उसकी लीद से पूरे कमरे को पोत दिया जाता है। पोतना समझते हैं? पहले जब हमारे यहाँ मालेगांव में अक्सर मिट्टी के मकानात थे तो उन मकानात को जो पीली मिट्टी हुआ करती थी, औरतें उससे जमीन पोता करती थी। तो सूअर के खून से, उसके पेशाब से और उसकी लीद से 10 बाई 10 के कमरे को लीप दिया जाता, पोत दिया जाता। और जिन लोगों ने इनकलाब की तहरीक में उलमा का साथ दिया था, उन मुसलमानों से कहा जाता इसको जबान के जरिए से चाचा। वो मुसलमान थे, एक तो खून नापाक, दूसरे वो सूअर का खून है, आम जानवर का नहीं, नापाकी पर नापाकी, नजस पर नजस। वो लोग इनकार करते थे, फिर उनको दर्दनाक अंदाज से शहीद कर दिया जाता। कत्ल, इनकलाबियों को कत्ल करने का तरीका यह था कि उन मुसलमानों को जब सूअर ज़िबा किया जाता तो उसकी चमड़ी जैसे निकालते हैं, चमड़ी निकालने के बाद उसकी चमड़ी के अंदर सील दिया जाता। इस दर्द यानी रूहानी तौर पर भी अजियत दी जाती, ईमान को भी मजरूह करने की कोशिश की जाती। लेकिन सलाम हो उन 5 लाख मुजाहिदीन पर कि जो लोग सूअर की चमड़ियों में तो सिल गए, जो लोग दार पर तो लटक गए, फांसी के फंदों पे तो लटक गए, जिनकी बीवियों को छीन लिया गया, जिनके बच्चों को कत्ल कर दिया गया। दिल्ली के जामा मस्जिद के इलाके में कई दिन तक के लाशें सड़ती रही, लाशें पड़ी रही, उसे गीद और कौवे खाते रहे, उसे कुत्ते और बिल्लियां नोचती रही। वो सारी चीजों को बर्दाश्त करते रहे, लेकिन उन्होंने मजहब और वतन पर अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। आज ये महफिल इसी दर्द के साथ हमने सजाई है कि उन 5 लाख को और उन हजारों को जो आज याद नहीं किया जा रहा है, हम उन्हें याद करेंगे। अपने जवानों को उनकी कुर्बानी हम याद दिलाएंगे। हम वो नहीं है कि जो यूं ही अंग्रेजों के एजेंट को, अंग्रेजों के गुलामों को, अंग्रेजों के वजीफा को आजादी का हीरो बना के पेश करें। कैसे आजादी के हीरो वो लोग हो सकते हैं जो कभी जेल नहीं गए, जिन्हें कभी डंडे नहीं पड़े, जिनके हाथों में कभी हथकड़ियां नहीं आई, मसनदों पे बैठकर पीरी मुरीदी के ढोंग रचाते रहे, आज वो आजादी के हीरो हैं। सोचो उन मुसलमानों की रूहों पे क्या गुजरती होगी जिन्होंने जामे शहादत नोश किया, उनका नाम ही कहीं नहीं, जो सूलियों पे लटके उनका नाम ही कहीं नहीं, जिन्हें दरख्तों पे लटकाया गया उनके नाम ही कहीं नहीं, जिनके महल्लात को जब्त करके बेच दिया गया उनका नाम ही कहीं नहीं, जिनके बच्चों को यतीम कर दिया गया उनका नाम ही कहीं नहीं। बस यही साजिश है, असल चेहरा छुप जाए और जो कुछ नहीं थे वो सामने आए। हम ये बात कहने में हक बजानिब है कि
آج جن لوگوں کو آزادی کا ہیرو بنایا جا رہا ہے وہ کیوں گڑتے ہیں واقعات کہ انگریزوں نے پکڑ لیا اور یہ کر لیا وہ کر لیا؟ آپ کے مسلک کے کس بزرگ کو انڈمان بھیجا گیا بتائیں؟ اگر انڈمان بھیجا گیا تو سنی مسلک کے عالم کو بھیجا گیا، بلکہ انگریز کو عالموں سے اتنی دشمنی تھی کہ ہزاروں علماء کو جو ہے وہ پھانسی دی گئی اور بعد میں کسی کو شمس العلماء کا خطاب ملا۔ میں آخر میں بس اس پر چند بات کروں گا بھی، لیکن یہ بتانا چاہتا ہوں بس گفتگو کو سمیٹتے ہوئے کہ ہمارے جن علماء نے قیادت کی ہے ان علماء کے نام پڑھ دوں، اکثر ان کے نام پڑھے نہیں جاتے اور ان کو خراج پیش کروں۔ ایک بات یہ ہے آخر ایسا کیوں ہوا؟ پہلے نام پڑھنے سے پہلے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، ممکن ہے کسی کے ذہن میں سوال آئے گا جب یہ لوگ آزادی کے اتنے بڑے ہیرو ہیں تو ان کا نام ریکارڈ میں کیوں نہیں ہے، ان کا نام کتابوں میں درج کیوں نہیں ہے؟ بہت خاص بات ہے، کوئی سوال کر سکتا ہے۔ تو آپ کو بتاؤں کہ جب یہ لوگ شہید ہوئے، یہ لوگ جیل گئے تو 1857 سے لے کر 1947 تک 1857 سے لے کر 1947 تک کم و بیش 90 سال کا عرصہ ہے، یعنی ایک صدی۔ بہت توجہ سے سنیں، یہ بہت خاص بات آپ کو اپنے دماغ میں بٹھانی ہے، کیونکہ ان علماء سے ہماری عقیدتوں کے تعلق ہے اور ہمارے ملک سے بھی ہمارا ایک رشتہ ہے، جذبات کا، محبتوں کا رشتہ ہے۔ اس لیے ہم لوگ جو ہیں وہ سارے شکوک و شبہات کا بھی ازالہ کرنا چاہتے ہیں۔ کوئی آپ سے پوچھ سکتا ہے کہ جب فضل حق خیر آبادی، صدر الدین آسودہ، کفایت علی کافی، یہ جو لوگ تھے انہوں نے انگریزوں کے خلاف علم جہاد بلند کیا تو کتابوں میں ان کے نام کیوں نہیں ہے، تاریخی ریکارڈ کیوں نہیں ہے؟ پہلی بات تو یہ تاریخی ریکارڈ ہے، پرانی کتابوں میں نام بھی ہے، لیکن ان کی زندگیوں کو اس لیے مرتب نہیں کیا گیا، ان کے کارنامے اس لیے اس وقت جمع نہیں کیے گئے کیونکہ ایک صدی تک اس کے بعد انگریزوں کی حکومت رہی۔ تو جو انگریزوں کے خلاف کھڑے ہوئے تھے، جو ان کی حمایت میں قلم اٹھاتا اس کو بھی ضبط کر لیا جاتا، اس لیے اجازت نہیں تھی۔ حکومت کا اتنا دباؤ اور پریشر تھا، اور آپ جانتے ہیں کہ ایک صدی کے اندر لوگ تو چند ایام کے واقعات بھول جاتے ہیں، تو جنہوں نے اپنی نظروں سے وہ مناظر دیکھے تھے، جو شریک سفر تھے، جو بچ گئے تھے، محفوظ ہو گئے تھے، وہ بس سینہ بسینہ باتیں کر سکتے تھے، وہ تاریخی ریکارڈ قائم نہیں کر سکتے۔ حکومت کے پاس تو ریکارڈ ہے، اب جب چھانبین ہو رہی ہے تو مزید انکشافات ہو رہے ہیں کہ بھارت کا دوست کون ہے اور دشمن کون ہے۔ آپ ٹائمز آف انڈیا میں فتویٰ شائع کروا سکتے ہیں لیکن حکومت کا ریکارڈ نہیں بدل سکتے، اور ٹائمز آف انڈیا میں فتویٰ شائع کروا کر کہ جھنڈے کو سلامی دینا جائز ہے، آپ اپنے اوپر سے بدنامی کا داغ نہیں دھو سکتے۔ یہ تو ہم ہیں اہل سنت اولیاء کے ماننے والے جنہوں نے اپنے مسلک کی بھی مکمل طور پہ وفاداری کی اور ملک کی بھی وفاداری کی۔ تو چونکہ ایک صدی تک اس کے بعد انگریزوں کی حکومت رہی، اس لیے ان کی حمایت میں، ان بزرگوں کی حمایت میں باضابطہ طور پہ قلم نہیں اٹھایا جا سکتا، اور ہمارے اسلاف کے دلوں میں انگریزوں سے نفرت اتنی تھی کہ علامہ فضل خیر آبادی کے صاحبزادے شیخ عبداللہ خیر آبادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، انہوں نے مرتے ہوئے وصیت کی تھی کہ جب انگریز ہندوستان سے چلے جائیں تو میری قبر پر آ کر اطلاع دے دینا کہ انگریز ہندوستان سے چلے گئے۔ کم و بیش نصف صدی کے بعد جب انگریز ہندوستان سے گئے ہیں تو ان کے مزار پہ جا کر میلاد پڑھی گئی ہے اور ان کو اطلاع دی گئی ہے کہ آپ کو مبارک ہو، انگریز ہندوستان سے جا چکے ہیں۔ جن کے دلوں میں اتنی نفرت تھی کہ وہ وصیت کر گئے تھے کہ اگر چلے جائیں تو قبر پر آ کر خوشخبری دینا کہ انگریز چلے گئے، آج ان کا نام ہی کہیں، ان کے باپ داداؤں کا نام کہیں۔ ہمارے جن بزرگوں میں نے جب 1857 میں علم جہاد بلند کیا تھا، ان کے نام، چند کے نام یہ ہے، سب کے نام پڑھیں گے تو اسی میں وہ وقت ہی نہ کافی ہوگا، رات نہ کافی ہوگی۔ حضرت مفتی صدر الدین آسودہ، یہ مفتی صدر الدین آسودہ جو ہے ان کو بھی انڈمان علامہ کے ساتھ بھیجا گیا، لیکن بعد میں ان کی سزا جب مکمل ہوئی یہ واپس آئے۔ جب واپس آئے تو علامہ کی کتاب السورۃ الہندیہ جو علامہ نے کپڑوں پر کوئلے سے لکھی تھی اور کچھ اوراق پر لکھی تھی، ان کے ہاتھوں روانہ فرمائی، جو آج بھی ملک ہندوستان میں موجود ہے اور اس کو کئی ایڈیشن میں وہ شائع ہو چکی ہے۔ علامہ فضل خیر آبادی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، فضل خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کا نام تو آپ سنتے ہی ہیں، ان کے کارنامے بھی آپ کو پتہ ہے، لیکن آج بھی انڈمان کی سرزمین پر جو ہے وہ اس سرزمین پر، اس جزیرے پر آپ کا مزار مقدس موجود ہے۔ اس کے بعد حضرت مولانا فیض احمد بدایونی، فیض احمد بدایونی وہ شخص ہے جنہوں نے جو ہے اس انقلاب میں حصہ لیا تو ان کو غائب بھی کر دیا گیا۔ مورخین بعض لکھتے ہیں کہ آج تک ان کا پتہ نہیں ہے۔ مجھے حیرت ہے، کوئی پھانسی پر چڑھا ہے، کوئی جیل گیا ہے، کسی کو غائب کر دیا گیا ہے، یہ ہمارے بزرگ ہیں، سزائیں اس طرح ہوتی ہے۔ اس کے بعد سید احمد اللہ مدراسی، مولانا یہ سید احمد اللہ مدراسی، ان کا بھی بہت بڑا رول رہا ہے۔ آگرہ کا مورچہ انہوں نے سنبھالا تھا اور اس پورے علاقے کے اندر جو ہے آپ کا کافی اثر رسوخ تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو وہ ذات بنایا تھا کہ لوگ جو ہے وہ آپ سے قربت کے لیے بڑے بےتاب ہوتے تھے، یعنی تذکیر خلائق اللہ نے ان کو عطا فرمائی تھی، اتنے آپ کے ماننے والے تھے اور آپ نے اپنے ماننے والوں کو ملک اور ملت کے لیے استعمال فرمایا۔ اسی طرح حضرت کفایت علی کافی مراد آبادی، یہ ذات ہمارے امام اہل سنت اعلیٰ حضرت کے نزدیک بڑی چہیتی ذات ہے۔ امام احمد رضا فرماتے ہیں کہ میں اگر قصدن کسی کا کلام سنتا ہوں، کیونکہ لوگ شاعری میں بڑی غلطی کرتے ہیں، کبھی غلو بھی کرتے ہیں، مسائل بھی پیدا کرتے ہیں، میں قصدن اگر کسی کا کلام سنتا ہوں تو وہ کافی مراد آبادی کا سنتا ہوں اور اپنے چھوٹے بھائی مولانا حسن بریلوی کا سنتا ہوں، بلکہ کافی کو تو یہ شرف حاصل ہے، میں سلام کرتا ہوں جھک جھک کر کافی کی شاعری کو کہ شاہ امام احمد رضا نے فرمایا کہ کافی شاعری کے میدان میں، نعتیہ شاعری کے میدان میں بادشاہ ہے اور میں ان کا وزیر اعظم ہوں۔
आप गौर फरमाएं, वक्त का इमाम इश्क मोहब्बत जिसको यूं खिराक पेश करता हो उसकी शायरी कैसी होगी। और उनकी शायरी इस कदर फिरबदी हुआ करती थी, बल्कि वो तो सारे नातगो शोरा भी थे, क्योंकि जब इश्क होता है तो शायरी भी आती है। हजरत काफी मुरादाबादी के मुतालिक की बात आपने सुन रखी होगी और आपको पता भी होगा कि जब आपको फांसी दी गई 1858 में तो आपसे पूछा गया था क्या आखिरी ख्वाहिश है, तो आपने कहा था कि मैं अपने हुजूर की नात लिखना चाहता हूँ। और उन्होंने ये नात लिखी थी, कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाएगा, बस रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। हम सफीरो बाग में हैं, कोई दम का चहचहा, बुलबुलें उड़ जाएगी, सुना चमन रह जाएगा। इतलसो खमखाब की पोशाक पे नाजा न हो, इस तने बेजान पर खाकी कफन रह जाएगा। जो पड़ेगा साहिब लौलाद के ऊपर दरूद, नार से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा। और सब फना हो जाएंगे काफी वो, लेकिन हश्र तक नाते हजरत का जबानों पर सुखन रह जाएगा। अल्लामा फजल खैराबादी भी अरबी के शायर थे। और अल्लामा की शायरी के बारे में बता दूं, जनाब गालिब जैसे लोग अल्लामा की बारगाह में खोशा चीनियां करते थे। जो गालिब का मौजूदा दीवान है वो अल्लामा फजल खैराबादी के मशवरों का नतीजा है। अल्लामा फजल खैराबादी गो के उर्दू में शायरी नहीं करते थे, लेकिन अरबी में वो मलका हासिल था। एक मर्तबा कोई चाहने वाला हज को जा रहा था, तो आप अपने घर से पैदल निकले और चलते चलते कहा कि मैं तो नहीं जा सकता, मेरा कलाम लेते जा। और रास्ते में चलते चलते जो अशआर लिखाए थे उसके बारे में मशहूर है कि वो 50 से ज्यादा अशआर थे, यानी दो नाते फिल बदी, बस चलते चलते ये लिख लो ये लिख लो ये लिख लो, फिल बदी। और जब उस हाजी ने जाकर दरे रसूल पर उसको पढ़ना शुरू किया, क्योंकि उस वक्त तो वहां भी सब शाके रसूल थे, उलमा की मसनद लगी हुई थी, दर्स वो दे रहे थे। जब अल्लामा का कलाम अरबी में उस ज़ाहिर तैयबा ने पढ़ना शुरू किया तो लोग अपनी दर्स गाहों को समेट कर आ गए और तड़पने और रोने लगे। और उनसे कहा कि ये कलाम किसी हिंदी का नहीं हो सकता, ये कलाम तो किसी अरबी का, वो भी बमुश्किल हो सकता है। जब बताया गया कि वो बमुश्किल नहीं, उस हिंदी ने चलते चलते लिखाए हैं, तो लोगों ने कहा कि फिर ये शायरी का कमाल नहीं, ये इश्क मुस्तफा का कमाल है। ये वो लोग हैं जिन्होंने मुल्क के लिए, मिल्लत के लिए जाने दी हैं। हजरत मुफ्ती इनायत अहमद काकोरबी, हजरत मौलाना रहमतुल्लाह कहरानवी, मौलाना डॉक्टर वजीर खान, मौलाना वहाजुद्दीन मुरादाबादी, मौलाना रजा अली बरेलवी रहमतुल्लाह ताला, ये मौलाना रजा अली जो है सैयदी आला हजरत रज़ियल्लाहु ताला के जो है वो दादा हुआ करते हैं। मौलाना इमाम बख्श सहबानी, मुंशी रसूल बख्श काकोरवी, गुलाम इमाम शहीद, ये रसूल बख्श गुलाम इमाम शहीद, ये नाम ही बता रहे हैं कि ये भी सुन्नी है, इनके बाप दादा भी सुन्नी है। इसलिए कि और जगह तो रसूल बख्श नाम रखना ही शिर्क है, गुलाम इमाम शहीद नाम रखना ही शिर्क है। ये नाम भी बताते हैं कि ये कौन लोग हैं। उसके बाद है हजरत अमीर मीनाई, मुफ्ती मजहर करीम दरियाबादी, मुनीर शिकोहाबादी, मुफ्ती इनामुल्लाह गोपामवी, ये काजी थे दिल्ली के, काजी फैजुल्लाह कश्मीरी, मुफ्ती अब्दुल वहाब गोपामवी, जनरल बख्त खान रोहिला और जनरल अजीम खान, ये दोनों लोग जो हैं आलिम तो नहीं थे, लेकिन ये लोग अपने वक्त के कायद थे और ये सियासी रहनुमा थे, ये नवाब थे। इन लोगों ने भी जो है वो फौज के जरिए से इन उलमा की मदद की और उलमा ने अपनी कायदाना सलाहियतों को साथ लेकर के जो है वो अंग्रेजों के खिलाफ अलम जिहाद बुलंद किया। ये शहजादा फिरोज खान वगैरह। अब ये बात तो आप जान चुके हैं, सजाएं हमारे उलमा ने उठाई, कत्ल किए गए, शहीद किए गए, घर लूटे गए। अल्लामा फजल खैराबादी का महल था खैराबाद